ब्रेक के बाद खुश आमदीद। कल कराची के अंदर अफसोसनाक वाक़यात पेश आए, जिसके अंदर जब आयतुल्लाह ख़ामनेई की शहादत हो गई, यहाँ पे एहतजाजी सूरत हाल शुरू हो गई। बहुत से जो मुज़ाहिरीन जो थे वो जो है US कॉन्सुलेट जो कराची के अंदर थी, लाहौर के अंदर थी, वहाँ जाके उन्होंने एहतजाज किया। फिर वहाँ पे कुछ लोग जाबहक भी हो गए और 8 बल्कि अब तक की जो फिगर है इस्लामाबाद, कराची से और गिलगित से 23 अफराद की के जाबहक होने की खबर आ रही है। और अमेरिकन कॉन्सुलेट के बाहर बहुत एहतजाज भी हुआ है, जिस पर मोहसिन नकवी साहब ने कल जो इंटीरियर मिनिस्टर उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि आप एहतजाज करें, बल्कि मरियम नवाज साहिबा ने भी कहा है कि आप एहतजाज करें, आपके हम जज्बात का एहतराम करते हैं, लेकिन कानून को हाथ में ना ले। बेशक कानून को किसी को भी हाथ में नहीं लेना चाहिए, ये बहुत ही मुल्क का मामला है। मुल्क हमारा बहुत मुस्तहकम है, पाकिस्तान जिंदाबाद, और पाकिस्तान के लिए मोहब्बत। और पाकिस्तान ने हमेशा हर मुस्लिम ममालिक का, चाहे वो सऊदी अरब हो, ईरान हो, उनके दरमियान इत्तेहाद का काम पैदा किया है। हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा अमीन शहीद, बल्कि अभी कुछ देर में वो हमें ज्वाइन करेंगे। और इस हवाले से जैसे मैंने कहा है कि ये बहुत ही हसास मामला है, किसी भी तरह से दुश्मन को फ़ायदा ना हो और किसी तरह से दुश्मन जो है आपके जज्बात का फ़ायदा ना उठा ले। ये बहुत ज़रूरी है, जज्बात को सही तौर पर उसको जो है समत में लेके जाना चाहिए। कल हमने देखा कि उलमा कराम की तरफ से भी जो दरख्वास्तें आई हैं उसके अंदर ये कहा गया है कि आप जो हैं अपने जज्बात पर काबू पाएं और अगर एहतजाज करना है तो करें। कल हमने देखा नुमाइश तुरंगी के अंदर एहतजाज हुए और जिसमें जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईमुर रहमान साहब भी आए और दीगर और क़यादतें भी आईं। सब ने इज़हार यकजहती किया है। बहुत ही अच्छा इसके ज़रिए से मैसेज गया है, जाना भी चाहिए कि ये बहुत ज़रूरी हैं ये सारी चीज़ें। और आज हमने दावत हम देना चाहेंगे जो एक इस्लामिक स्कॉलर हैं, इस वक्त मुख्तलिफ टेलीविज़न चैनल्स पर भी होते हैं, और उलमा कराम की तरफ से दरख्वास्त की जा रही है कि ये जो है मामले को इफ़हाम व तफ़हीम से हल करें। हमारे साथ मौजूद है अल्लामा अमीन शहीदी साहब। बहुत शुक्रिया अल्लामा साहब। ये बताइएगा कि 23 अफराद जाबाक हो गए कल से, जो पाकिस्तान के अंदर एहतजाजी सूरत हाल है। बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि जज्बात को सही सम पर लेके जाना चाहिए। आपकी क्या दरख्वास्त होगी लोगों से? जी अल्लामा साहब। जी अल्लामा साहब, आपको आवाज आ रही है? ओके, अल्लामा साहब से हम फिर से रब्ता करने की कोशिश करते हैं कि बहरहाल ये बहुत ही एक हसास मामला है, इस पे समझने की हमें ज़रूरत है। और जैसे मैंने हवाला दिया था कि ख़ामनेई साहब की शहादत के बाद दुनिया भर के अंदर तहरीकें या लोगो जो हैं वो खड़े हुए इज़हार अफसोस कर रहे हैं, इज़हार हमदर्दी कर रहे हैं ख़ामनेई साहब की शहादत पर। रूस ने इज़हार मज़म्मत किया है और व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि सिनिकल। जी ओके, हमें ज्वाइन कर चुके हैं अल्लामा अमीन शहीदी साहब। अल्लामा साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। मुझे ये बताइएगा कि कल से जो एहतजाज हो रहा है, बहुत से हुकूमती तर्जुमान, हुकूमती वज़रा की तरफ से कहा जा रहा है कि एहतजाज करें, आपका हक है, लेकिन कानून को हाथ में ना लें। आप बताइएगा कि आपका इस पर क्या मौक़िफ़ है और आपकी क्या दरख्वास्त है लोगों से? जी अल्लामा साहब। नहीं लेना, जो शुहदा की तादाद है वो 23 नहीं है बल्कि 40 से ऊपर है। अच्छा। और पूरे पाकिस्तान के चल कल सिर्फ अमरीकी एम्बेसी के अंदर से जो फायरिंग से जो शहीद होने की तादाद है वो 16 है। उसके अलावा जो लोग शहीद हुए हैं उनकी तादाद 8 से, लिहाजा खबर को सही होना चाहिए। और दूसरी बात वो ये है कि जब लोग गम और गुस्से में है तो गम और गुस्से के इजहार का उनको मौका देना चाहिए। अगर से उनको कानून हाथ ये तोड़फोड़ करनी चाहिए, लेकिन अगर फोर्सेस को ऐसी सूरत हाल नजर आए तो उनको इनको डिस्पर्स करने के हवाले से काम नहीं है कि उनके सरों पर निशाना बांधकर गोलियां मारे और उनको निशाना बनाए। ये किसी भी कानून में जा, लिहाजा जो मुजाहिरीन है वो पुरअमन मुजाहिरात को करना चाहिए। और अगर कहीं पर अगर कानून से बाहर जाकर आए तो उसको भी हल करने का उनका कत्लेआम करना है, बल्कि उनको आंसू गैस के शेल के तरीके से बाकी वसाइल के जरिए खर्च करना है। लिहाजा न हुकूमत के इस तरह के इक़दाम काबिल तौहीद और काबिल तारीफ है, और न ही अमरीका की तरफ से जो बराह रास्त फायर के 16 जवान शहीद कर दिए गए वो किसी भी सूरत में काबिल कबूल है। उनकी मजम्मत होनी चाहिए और आवाम को भी यकीनन सब्र की तलकीन की चाहिए। बिल्कुल, आवाम को भी सब्र की तलकीन चाहिए। मुझे ये बताइएगा कि कैसे आप कह रहे हैं कि ज़्यादा शहादतें हैं और अफसोसनाक है, पाकिस्तानी जो हैं वो इस हवाले से शहीद हुए हैं, लेकिन इसमें एक राय तो बिल्कुल बचा है ना कि कानून को अपने हाथ में नहीं देना चाहिए। इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि कानून को हाथ में नहीं लेना चाहिए।
یہ جو فورسز نے اور امریکن نے جوانوں کے سروں کو نشانہ بنایا، یہ کیا قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا؟ کیا انہوں نے بے گناہوں کو نہیں مارا؟ کیا ان کو مارے بڑے ڈسپرس کیا جا سکتا تھا یا نہیں؟ کیا ان کو دہشت گرد تھے؟ کیا وہ بم باندھ کے آئے ہوئے تھے؟ کیا وہ خود کش حملہ کرنے آئے ہوئے تھے؟ اگر ان خالی ہاتھ نہتے نعرے لگانے والے اور زیادہ سے زیادہ ہاتھ کے پتھر لے کر پتھر پھینکنے والوں کو آپ گولیاں مارتے ہیں، تو کیا یہ قانون کے مطابق ہے اور قانون کے مطابق یہ کام کیا جائے؟ یقیناً قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، لیکن تمام لوگوں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے۔ لیکن اس میں علامہ صاحب ود آل ڈیو ریسپیکٹ آپ سے سوال یہ ہے کہ ایک قانون یہ ہوتا ہے نا کہ کوئی بھی کانسولیٹ ہو، کوئی بھی ایمبیسی ہوتی ہے، اس کی اگر آپ ایک ٹیئر کو بریچ کرتے ہیں تو جب دوسری ٹیئر پہ آپ کی طرف آپ بڑھتے ہیں، اطلاعات یہ ہے کہ وہ جو مظاہرین تھے وہ اس طرف بڑھ گئے تھے، تو وہاں سے یو ایس مریینز کی طرف سے اطلاعات ہیں، اب اس پہ کچھ کنفرم نہیں ہے، اس سوشل میڈیا کے تک ہو سکتا ہے کہ کہیں سے پھر شوٹنگ ہوئی ہے، پھر ایک ویڈیو سامنے آتی ہے کہ ایک شخص کی طرف سے گولی بھی چلائی گئی تھی جو کہ مظاہرین میں تھا۔ اگر ایسا ہے پھر تو آپ کی سندھ حکومت پر سب سے بڑا اعتراض یہ بنتا ہے کہ اگر کوئی جوان وہاں تک پہنچا تھا تو سندھ حکومت کہاں کوئی بھی تھی؟ ان کے رینجرز کہاں پر تھے؟ فورسز کہاں پر تھیں؟ جبکہ امریکن ایمبیسی تک پہنچتے اتنا لمبا فاصلہ تھا، اس لمبے فاصلے میں راستے میں کہیں پر ان کو روکنے کی کوشش کیوں نہیں کی گئی؟ کیوں وہاں تک جانے دیا گیا؟ کیوں دروازہ توڑنے کی حد تک بات پہنچی؟ کیسے یہ لوگ اندر داخل ہوئے؟ تو فورسز کہاں پر تھی؟ پھر تو آپ کی حکومت پر اور ان کی نااہلی پر سب سے بڑا لیکن علامہ صاحب اعتراض ہوتا ہے۔ اس میں ایک نقطہ تو غالباً مسنگ ہے نا، کیونکہ جو احتجاج کی کال آئی تھی دوپہر 3 بجے کی تھی۔ اچھا، خامنئی صاحب کی شہادت کو لے کے ہو سکتا ہے رات سے لوگ بچے جو ہے نوجوان جو ہے وہ سن رہے ہوں گے یہ سب چیزیں، تو وہ وہاں جو پہنچے ہیں بغیر قیادت کے پہنچے ہیں اور اپنے جذبات اس میں، تو ہو سکتا ہے کیونکہ 3 بجے کا احتجاج تھا تو حکومت کی طرف سے یہ پلاننگ ہوگی کہ جب 3 بجے احتجاج ہوگا اس وقت سیکیورٹی کو کارڈن آف کر دیا جائے گا یا بیف اپ کر دیا جائے گا، تو اس میں تو ہم گورنمنٹ کو تو نہیں کر سکتے نا بلیم۔ آپ سے مجھے اتفاق ہے، لیکن آپ سوچیں کہ وہ ایک ایسے ملک کا سفارت خانہ ہے جو دنیا پر رول کرتا ہے، تو اس کی حساسیت کے پیش نظر یقینی طور پر وہاں پر سیکیورٹی کا انتظام بھی ایسا ہی ہوگا، جبکہ پاکستان کے اندر ہر روز دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں اور اینٹی امریکن پاکستان کے اندر اتنے زیادہ ہیں کوئی حد نہیں ہے۔ اس لیے میرا سمپل سوال یہ ہے کہ اگر یہ نوجوان وہاں تک پہنچے ہیں، دروازے تک بھی پہنچ کریں، تو رستے میں کوئی رکاوٹ نہیں تھی، وہ رکاوٹ کا۔ بہت شکریہ آپ کا علامہ امیر شہیدی صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا، آپ نے اپنا موقف رکھا، لیکن پھر بھی درخواست کیا ہے تمام پاکستانیوں سے اگر غم و غصہ ہے، جذبات، جیسے مریم نواز صاحبہ کا بہت اچھا بیان ہے کل کا، بلکہ محسن نقوی صاحب کا بھی بہت اچھا بیان ہے کہ آپ کے جذبات کی قدر ہے، اور یہ دیکھیے جمہوری ملکوں میں یہی ہوتا ہے کہ جذبات کی قدر کی جاتی ہے، لیکن قانون کو کسی صورت ہاتھ میں نہ لیں، فائدہ دشمن اٹھاتا ہے، فائدہ جو ہے وہ قوتیں اٹھاتی ہیں جو لڑوانا چاہتی ہیں۔ بہرحال آج کے جو جنگ جو ایران اور امریکہ اسرائیل کے مابین ہے، یہ ڈیولپنگ سٹوری ہے، ایوالو ہوتی جا رہی، دیکھتے کل اس پہ کیا ڈیولپمنٹ آتی ہے۔ مجھ پر ایک طرح سے مجھے یہ سوچنا بھی پڑتا ہے کہ میں کس پہلوؤں کو سامنے رکھوں، کیونکہ اس سے میرے ملک کی مفاد کا بھی معاملہ جڑا ہوا ہے، اور پاکستان نے سب کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ پاکستان نے جب ایران پہ حملہ ہوا اس کی مذمت کی، سعودی عرب پہ یا بحرین پہ یا قطر پہ یا اردن پہ یا عمان پہ کویت میں جب ہوئے تو پاکستان نے اس کی مذمت کی۔ پاکستان کی سفارتکاری توازن پہ کھڑی ہوئی ہے، اور یہی بیلنس ہمیں چاہیے۔ ہم چاہتے ہیں پاکستان کے پاس جو طاقت ہے وہ شاید کسی مسلم ملک کے پاس نہیں ہے، کہ ہمارے پاس ایک ایٹمی ہتھیار ہے، اور جس کی وجہ سے تمام مسلم ممالک پاکستان کی طرف عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ اور آج ہم افغانستان کے اندر دہشت گردوں کے خلاف نبرد آزما ہیں اور ان کو بہت اچھا سبق سکھا رہے ہیں۔ اب تک کی اطلاع یہ ہے کہ 400 افغان طالبان کو جو ہے وہ ہلاک کر دیا ہے پاکستان کی فورسز نے، اور بہت سے جو وہاں پہ چیک پوائنٹس ہیں یا بارڈر پوسٹ، اس پر بھی پاکستان کی جو افواج ہے انہوں نے اپنے اس کو جو ہے اپنے زیر سایہ کر لیا ہے۔ یہ بھی بہت بڑی کامیابی ہے، پاکستان بہت حد تک صحیح سم پہ جا رہا ہے۔ بس دعا یہ ہے یہ جو جنگ ہے یہ خاتمے کی طرف جائے اور انسانیت کو سکون ملے۔ تسمین جاوید کو خبر سے تجزیے تک سے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔